अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका ट्रैवलॉगर। आज हम लोग एक ऐसे मुल्क की सैर करेंगे जिसके एक शहर में दुनिया का सबसे छोटा मुल्क मौजूद है। दुनिया के सबसे ज्यादा आसार कदीमा के मकामात इसी मुल्क में मौजूद हैं। इस मुल्क में दुनिया की एक ऐसी अनोखी इमारत है जो सदियों से झुकी हुई है। दुनिया का सबसे पहला पिज्जा इसी मुल्क में बनाया गया था और एक ऐसा मुल्क जहां दुनिया का सबसे अनोखा पानी में बना हुआ शहर मौजूद है। हम बात कर रहे हैं दुनिया भर में अपने अजाइबात और दुनिया के सबसे ज्यादा शराब बनाने वाले मुल्क इटली की। तो सफर शुरू करने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इटली का सरकारी नाम द रिपब्लिक ऑफ इटली है। इटली जनूबी यूरोप में वाक़ई एक मुल्क है जो बूट के साइज का अतालवी जजीरा नुमा है और सिसिली और सार्डिनिया समेत मुताद्दिद जजीरों पर मुश्तमिल है। इटली का कुल रकबा 3,02,073 मुरब्बा किलोमीटर है। रोम इटली का दारुल हुकूमत तारीख और अज़मत में डूबा हुआ शहर है। रोम की बुनियाद 753 कबल मसीह में रखी गई और रोमी सल्तनत का जन्म 27 कबल मसीह में हुआ। 2000 साल पर मुहित एक भरपूर विरसे के साथ इसे अक्सर अब्दी शहर के नाम से भी जाना जाता है। रोम के मशहूर निशानात बशमूल कोलोसियम, वेटिकन और रोमन फोरम इसकी कदीम शान की गवाही देते हैं। ये शहर आर्ट और सकाफत का एक अहम मरकज है जिसका जानदार माहौल आलमी तहजीब पर गहरा असर डालता है। तारीख और सकाफत के आलमी मरकज के तौर पर रोम तारीख और जदीदियत के इम्तजाज में दिलचस्पी रखने वालों के लिए एक लाजमी मकाम रखता है। इटली की आबादी तकरीबन 59 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है। इटली की सरकारी जुबान इटालियन है। इटली में इस्तेमाल होने वाली करेंसी यूरो है। इटली की तकरीबन 3/4 आबादी कैथोलिक मजहब से ताल्लुक रखती है। इटली दुनिया का 5वां सबसे ज्यादा देखा जाने वाला मुल्क है। तकरीबन 60 मिलियन से ज्यादा बैनुल अक़वामी ज़ायरीन हर साल इटली की सैर करने आते हैं। इटली के कुछ आलमी शोहरत याफ्ता शहर और कस्बों में रोम, फ्लोरेंस, मिलान और अमाल्फी साहिल हैं। ये खूबसूरत मकामात अपने मशहूर निशानात जैसे ट्रेवी फाउंटेन और खूबसूरत अमल्फी साहिल के लिए मशहूर है। सिसिली में साइराक्यूस का शहर एक ज़माने में कदीम यूनान का सबसे बड़ा शहर था और यहाँ तक कि इसके आखिरी ज़वाल से पहले साइज में एथेंस के बराबर था, क्योंकि बहुत से यूनानी इतने अरसे तक वहाँ मुकीम थे। इसलिए यूनानी सकाफत और ज़ुबान की झलक आज तक सिसिली में मौजूद है और सिसिली की एक छोटी गरको कम्युनिटी आज भी यूनानी ज़ुबान की एक शक्ल बोलती है। अतालवी जेलेटो आइसक्रीम की एक शक्ल है जो अपनी मखमली बनावट और लजीज जायकों के लिए मशहूर है। इटली में शुरू होने वाला जेलेटो रिवायती आइसक्रीम से मुख्तलिफ है, जिसकी वजह से इसकी चिकनाई की मिकदार रिवायती आइसक्रीम से 75% कम है। इसे प्रीमियम अज्जा का इस्तेमाल करते हुए बनाया जाता है, जिसके नतीजे में एक घना, हमवार और जायकादार मीठा जेलेटो तैयार होता है। जेलेटो पार्लर्स पूरे इटली में आम है और इतालवी स्ट्रीट फूड की जान है। इटली 59 आलमी सकाफती विरसे के मकामात का घर है जो कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है। ये मकामात पूरे इटली में माउंट एटना से लेकर कोलोसियम तक फैले हुए हैं। ये मकामात इटली की तारीख, सकाफत और रिवायात का जीता जागता सबूत है और पूरी दुनिया में इटली की शोहरत की एक बहुत बड़ी वजह है। ज़मीनी रकबे और आबादी दोनों के लिहाज से दुनिया का सबसे छोटा मुल्क वेटिकन सिटी है। ये एक आज़ाद शहरी रियासत है जो रोम इटली के अंदर महसूर है, यानी इटली के शहर रोम में एक पूरा का पूरा मुल्क आबाद है। ये 1929 में एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत बना। वेटिकन सिटी रोमन कैथोलिक चर्च का रूहानी और इंतज़ामी मरकज़ है और पोप की रिहाइश गाह है। ये सिर्फ 44 एकड़ के रकबे पर मुहित है और उसकी आबादी तकरीबन 800 अफराद पर मुश्तमिल है, जो कि बुनियादी तौर पर पादरियों और वेटिकन के लिए काम करने वालों के अमले पर मुश्तमिल है। फ्रांसीसी एल्प्स में वाक़े मोंट ब्लैंक मगरबी यूरोप का सबसे ऊंचा पहाड़ है।
یہ فرانس اور اٹلی کے درمیان سرحد پر پھیلا ہوا ہے۔ یہ سطح سمندر سے 4810 میٹر کی بلندی پر کھڑا ہے۔ اپنی دلکش خوبصورتی اور چیلنجنگ خطوں کے لیے مشہور، مونٹ بلینک کوہ پیماؤں اور بیرونی شائقین کے لیے ایک مقبول مقام ہے جو شاندار نظارے اور متنوع ماحولیاتی نظام پیش کرتا ہے۔ اگرچہ پیزا کا ذکر 10ویں صدی کے اوائل میں ملتا ہے، لیکن جدید پیزا 1700 کی دہائی میں اٹلی کے شہر نیپلز میں تیار کیا گیا تھا، اور اس لیے اٹلی کو پیزا کا بانی سمجھا جاتا ہے۔ پہلا نیپلز پیزا، جسے اکثر اصلی مارگریٹا پیزا کہا جاتا ہے، نیپلز اٹلی کی ایک تاریخی پاک تخلیق ہے۔ اس سادہ لیکن مشہور پیزا میں 3 اہم اجزاء، ٹماٹر، موزریلا چیز اور تازہ تلسی شامل تھے، جو اطالوی پرچم کے رنگوں کی علامت ہے۔ یہ خاص طور پر اٹلی کی ملکہ مارگریٹا کے اعزاز کے لیے بنایا گیا تھا۔ آج یہ پیزا پوری دنیا میں ہزاروں شکلیں اختیار کر چکا ہے۔ وینس، جسے اکثر فلوٹنگ سٹی کہا جاتا ہے، شمال مشرقی اٹلی میں ایک پرفتن اور مشہور مقام ہے۔ نہروں کے جال پر بنایا گیا یہ منفرد شہر اپنی لازوال خوبصورتی، شاندار فن تعمیر اور بھرپور تاریخ کے لیے مشہور ہے۔ زائرین خوبصورت آبی گزرگاہوں کے ساتھ آرام سے گنڈولا کی سواریوں سے لطف اندوز ہوتے ہوئے تاریخی مقامات جیسے سینٹ مارکس بیسیلیکا اور ڈوجز پیلس کو دیکھ سکتے ہیں۔ وینس اپنے متحرک سالانہ کارنیول کے لیے بھی مشہور ہے، جہاں وسیع ماسک اور ملبوسات مرکزی حیثیت رکھتے ہیں۔ اپنے رومانوی ماحول، فنکارانہ ورثے اور بے مثال دلکشی کے ساتھ وینس ایک ایسی جگہ ہے جو دنیا بھر سے آنے والے مسافروں کو محصور کرتی ہے۔ پیسا کا جھکاؤ والا ٹاور اٹلی کے شہر پیسا میں واقع ہے۔ یہ دنیا کے سب سے مشہور اور قابل شناخت تعمیراتی عجائبات میں سے ایک ہے۔ یہ فری اسٹینڈنگ بیل ٹاور اپنے نمایاں جھکاؤ کے لیے مشہور ہے، جس کی وجہ کمزور بنیاد ہے جو اسے ایک منفرد اور غیر یقینی شکل دیتی ہے۔ یہ ٹاور پیازا دے میراکولی کا حصہ ہے، جو کہ یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کی جگہ ہے۔ ٹاور کی تعمیر 12ویں صدی میں شروع ہوئی، اور اس دبلے پتلے ٹاور نے صدیوں سے زائرین کو مسحور کر رکھا ہے، جس سے یہ انجینئرنگ کے کمال اور تعمیراتی سنکی دونوں کی علامت ہے۔ آج پیسا کا جھکاؤ والا ٹاور اٹلی کی بھرپور تاریخ اور سیاحوں کی ایک پائیدار کشش کے ثبوت کے طور پر کھڑا ہے۔ ٹسکنی وسطی اٹلی کا ایک دل فریب علاقہ گھومتی ہوئی پہاڑیوں، دلکش دیہاتوں اور ایک لازوال دیہی خوبصورتی پر مبنی ہے۔ اپنے بھرپور ثقافتی ورثے کے لیے مشہور، ٹسکنی اطالوی نشاط ثانیہ کی جائے پیدائش اور شاندار فن تعمیر کا گھر ہے، جس میں فلورنس کی افزی گیلری اور پیسا کا جھکاؤ والا ٹاور شامل ہے۔ یہ خطہ شراب سے محبت کرنے والوں کے لیے جنت ہے، جو کہ دنیا کی بہترین شرابیں تیار کرتا ہے۔ ٹسکنی کے دلکش دیہی علاقوں میں انگور کے باغات، زیتون کے باغات اور قرون وسطیٰ کے قصبات ہیں، جو اسے ثقافتی تلاش اور پکوان کی لذتوں کے لیے ایک مثالی مقام بناتا ہے۔ تو یہ تھے اٹلی کے بارے میں چند ایسے حقائق جو واقعی حیران کن ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ کسی نئے ملک کی کہانی لے کر جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔